अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कराची टुडे और मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान। सबसे पहले नजर डाल लेते हैं टॉप स्टोरीज पर। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत आइंदा माली साल के लिए बजट तजावीज़ बिलखुसूस सनती शोबे से मुशावरत पर इजलास मुनक़िद हुआ। इजलास में मुल्क के हर शोबे से ताल्लुक़ रखने वाले मारूफ सनतकार और सरमायाकार वीडियो लिंक के जरिए शरीक हुए। इसके अलावा वफाकी वज़रा, गवर्नर स्टेट बैंक, चेयरमैन FBR और मुतालिका आला हुकाम की भी शिरकत। इजलास में वज़ारत तिजारत और वज़ारत सनत व पैदावार की तरफ से मुख्तलिफ शोबों की तरफ से तजावीज़ पेश की गईं। सनती शोबे की पैदावार और बरामदात बढ़ाने के लिए इक़दामात बजट का हिस्सा होंगे, वज़ीर आज़म ने कहा। जबकि पाकिस्तान की जानिब से आइंदा माली साल के लिए बजट तजावीज़ IMF के साथ शेयर कर दी गईं। IMF से FBR के अहदाफ, कर्जों की अदायगी समेत अहम अहदाफ की तजावीज़ शेयर की गई हैं। IMF की स्टेट बैंक के हुक्काम से आइंदा माली साल के लिए फाइनेंसिंग पर भी बातचीत जारी है। ज़राए वज़ारत ख़ज़ाना जिसे बताया कि वज़ारत ख़ज़ाना के हुक्काम IMF के साथ बजट से कबल मुआहिदा करना चाहते हैं, जबकि बड़े पैमाने पर दरामदात के बावजूद दालों और आटे की कीमतों में कमी का नामो निशान नहीं है। रवा माली साल की इब्तदाई 10 माह में बड़े पैमाने पर दरामदात के बावजूद भी गंदुम और दालों की कीमत कम ना हो सकी। सार्फिन अब भी इन अशिया की भारी कीमतें अदा कर रहे हैं। हुकूमत ने माली साल 2023 के जुलाई से अप्रैल में भी 26,80,000 टन गंदुम दरामद करने के लिए $1 अरब से जायद खर्च किए, जबकि गुज़िश्ता साल की इसी मुद्दत में 22 लाख टन की खरीदारी के लिए $79 करोड़ 50 लाख अदा किए गए। और आज के प्रोग्राम में आपको बताएंगे कि बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब की सरबराही में क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, पाकिस्तान पीनल कोड और कानून शहादत की अहम शिकों पर आला सतह का इजलास हुआ। इजलास में सेक्रेटरी दाखिला, सेक्रेटरी कानून, प्रोसिक्यूटर जनरल, एडिशनल IG लीगल, रजिस्ट्रार महकमा दाखिला और दीगर अफसरान की शिरकत। इजलास में क्रिमिनल प्रोसीजर, पाकिस्तान पीनल कोड और कानूनी शहादत की अहम शिकों में तरामीम तजवीज़ की गई हैं, जिनका मकसद मुकदमात के अंदर मुतासरीन को सहूलत पहुँचाना है। पुलिस चालान में आसानियाँ, क्राइम में शामिल प्रॉपर्टीज़ की हकीकी वरसा को वापसी शामिल भी है। और जबकि आला सानवी तालीमी बोर्ड कराची के तहत इंटरमीडिएट के तमाम ग्रुप्स के सालाना इम्तहानात का आज से आगाज़ हो गया। इम्तहानात में 1,15,000 से ज़ायद तलबा और तालिबात शरीक होंगे। मंगल 27 जून तक जारी रहने वाले इम्तहानात में तमाम ग्रुप्स और डिप्लोमा इन फिजिकल एजुकेशन के इम्तहानात भी होंगे। इंटरमीडिएट के सालाना इम्तहानात बराए 2023 के लिए सुबह और शाम की शिफ्ट्स में मजमूई तौर पर 221 इम्तहानी मराकज़ कायम किए गए हैं। 117 इम्तहानी मराकज़ सुबह की शिफ्ट में जबकि 94 शाम की शिफ्ट में बनाए गए हैं। और कराची के मुख्तलिफ मकामात में पुलिस अहलकार और खातून समेत 6 अफराद जाबाक हुए हैं। कराची में फायरिंग और तशद्दुद के मुख्तलिफ वाक़यात में पुलिस अहलकार और खातून समेत 6 अफराद जाबाक, जबकि 2 ज़ख्मी रिपोर्ट हुए हैं। और औरंगी टाउन के इलाके मोमिनाबाद में शौहर ने जो बीवी को कत्ल कर दिया। कराची के अंदर जमान टाउन ट्रैफिक सेक्शन के जवान वारिस खान को दिन दिहाड़े डाकुओं ने फायरिंग करके शहीद कर दिया था। पुलिस हुक्काम ने बताया शहीद एहलकार की 1 माह पहले ही शादी हुई थी और इसने चंद रोज़ कबल ही छुट्टियों से वापस आकर ड्यूटी ज्वाइन की थी। जबकि रवा साल में स्ट्रीट क्राइम, टारगेट किलिंग और पुरतशद्दुद वाक़यात में इजाफा भी रिपोर्ट हुआ है। 2023 के सिर्फ 5 माह के दौरान अब तक 200 से ज़ायद अफराद फायरिंग के मुख्तलिफ वाक़यात में मारे गए। 34,000 से ज़ायद स्ट्रीट क्राइम की वारदातें रिपोर्ट भी हुई हैं पुलिस ज़राए के मुताबिक। बहरहाल वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत सनती शोबे के हवाले से बजट तजावीज़ जो है वह इजलास हुआ और इस इजलास की सदारत ऑब्वियसली वज़ीर आज़म साहब खुद कर रहे थे, जिसके अंदर सनती शोबे के जो लोग हैं वो वीडियो कॉल के ज़रिए भी वहाँ पर मौजूद थे। वफाकी वज़रा भी थे, गवर्नर स्टेट बैंक भी थे, चेयरमैन FBR भी थे और मुताल्लिका जो आला हुकाम हैं उन्होंने भी शिरकत की है। वज़ारत तिजारत और वज़ारत सनत और पैदावार की तरफ से भी मुख्तलिफ शोबों की तरफ से तजावीज़ पेश की गई हैं। जबकि वज़ीर आज़म ने यह भी कहा कि सनती शोबे की पैदावार और बरामदात बढ़ाने के लिए इक़दामात बजट का हिस्सा होंगे। हमारे साथ चीफ पैटर्न KCCI ज़ुबैर मोतीवाला साहब ऑन कॉल मौजूद हैं। ज़ुबैर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। जानना चाहूँगा आज की इस मुलाकात में आप भी शामिल थे। सबसे पहले ये भी बताइएगा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बजट के हवाले से क्या बातें जो हैं वो आज डिस्कशन का हिस्सा बनाई हैं और क्या जो है उनको सजेशंस दी गई हैं? देखिए, सबसे बड़ा हमारा जो मसला है उसी पे बात हो रही थी। एक्सपोर्ट्स जो है ना वो नीचे गई हैं पिछले साल के अंदर, जो आज ये रवा साल चल रहा है इसके अंदर कोई जो है ना आपके कोई 9 से 10% जो है ना नीचे जाएंगी हमारी एक्सपोर्ट्स। उसी के ऊपर सारा उसी पे महवर था, उसी के साथ गुफ्तगू हो रही थी कि जो है ना वो एक्सपोर्ट की डाउनवर्ड स्लाइड को कैसे रोका जाए और इसके क्या है इक़दाम क्या होने चाहिए। और हमने जो उनसे बात की कि वज़ीर आज़म साहब जो है ना बात जो भी हम कर रहे हैं, अगर हम ये चाहते हैं कि पिछला वाला एक्सपोर्ट आए तो पिछले वाले एक्सपोर्ट को तो रोका गया ना। अगर आप कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस बढ़ा देंगे
آپ اگر گیس کے ریٹ بڑھا دیں گے, آپ الیکٹریسٹی کے ریٹس بڑھا دیں گے, آپ انٹرسٹ ریٹ کو اوپر کر لیں گے, پھر آپ جو ہے نا اویلیبلٹی آف فنڈس نہیں ہوگا, پھر سے ریفنڈ نہیں آئیں گے, پھر ڈی ایل ٹی ایل نہیں آئے گا, تو ظاہر ہے ہم کمپٹیٹو نہیں رہیں گے, تو ہماری ڈاٹرز جو بنگلہ دیش لے جائے گا. اور حالانکہ یہ بات بھی ہے کہ یو ایس کا جو امپورٹ ہے پوری دنیا سے, اس میں بھی 13% کی کمی آئی ہے, یو کے امپورٹ کے اندر بھی 10% کی کمی آئی ہے. لیکن بہرحال ہمارے سامنے بنگلہ دیش کا ایکسپورٹ بڑا ہے, ہمارا ایکسپورٹ کم نہیں ہونا چاہیے کیونکہ ہم جو ہے نا برانڈ کے سپلائرز ہیں. یہ ساری باتیں ہوئی, اور وزیر خزانہ بھی اس میں موجود تھے, پھر آپ کے کامرس منسٹر بھی تھے, اور بجلی کے منسٹر بھی, اور گیس کے بھی, ایوری بڈی واز دیئر. تو آن دی اسپاٹ جو ہے نا ساری باتیں ہوئی, اور اس کے بعد وزیر اعظم نے ڈائریکٹرز دیے ہیں نوید قمر صاحب کو کہ یہ جو گیس کے اور معاملات ہیں اس کو جو ہے نا بیٹھ کر ایمیکیبلی حل ہونا چاہیے, اور جو ہے نا گیس ملنی بھی چاہیے, انڈسٹری چلنی بھی چاہیے, اور کمپٹیٹیو ریٹس بھی ہونے چاہیے. تو یہ ساری باتیں وہاں ہوئی ہیں. اس کے علاوہ جو ہے نا وہ کچھ بات چل رہی تھی آپ کا کہ ریزرو پر ٹیکس لگانے کا ہے, وہ انہوں نے فیصلہ کیا کہ انشاءاللہ تعالیٰ وہ نہیں لگے گا. اور جو ہے نا وہ ایکسپورٹ کی فکس ٹیکس کی بات ہو رہی تھی, تو وہ بھی طے یہی ہوا ہے غالباً کہ جو ہے نا یہ اس کو بھی جو ہے نا اس کو نہیں چھیڑا جائے گا, اور اس کو فکس ٹیکس ہی رہنے دیا جائے گا. یہ باتیں ہوئی. ٹھیک ہے زبیر صاحب, یہ بھی بتائیے گا کہ وزیر اعظم نے یہ کہا کہ آئندہ مالی سال کے لیے جو بجٹ میں عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف دیں گے, پھر معیشت کی ترقی کو بھی ترجیح دی جائے گی. اب ہم یہاں اگر گندم کی, آٹے کی بات کر لیں, وہ تو اس وقت امپورٹ کرایا جا رہا ہے, قیمتیں بڑھ رہی ہیں, ریلیف کیسے دیں گے؟ اس پر ڈسکشن ہوا امپورٹ پر؟ نہیں دیکھیں جی, بات یہ ہے کہ یہ آسان بجٹ تو نہیں ہو سکتا. دیکھیں آپ سب کو معلوم ہے جب اگر آپ کا کچن انفلیشن 47% ہوگا تو عام آدمی کے لیے تو مطلب یہ مشکل حالات ہیں, اس میں تو کوئی دو باتیں ہو نہیں سکتی. نہ ہم نے کوئی سی بات کی ہے, نہ وزیر اعظم نے کوئی سی بات کی ہے. بالکل نامصائب حالات ہیں, مشکل حالات ہیں. اس میں نکلنے کے لیے جو باتیں, جو تدابیر کی گئیں, جو آج کی میٹنگ تھی اسی حوالے سے تھی کہ جو ہے نا یہ ان کو ہم کیسے اس کو سیٹل کریں, اور کیسے ہم مہنگائی کو بھی کم کریں, اپنی انڈسٹری کو بھی بڑھائیں, جو آپ کا جو ورک فورس ہے اس کو امپلائی کریں, امپلائمنٹ کو بڑھائیں, ایکسپورٹس کو بڑھائیں. اسی کے لیے تھا. تو وزیر اعظم صاحب کا خیال یہ تھا کہ جب بجٹس آتے ہیں تو وہ اس لیے نہیں آتے کہ جو ہے ہم اس کے اوپر ہم اور مزید مہنگائی لے کے آئیں, بلکہ ہم کو یہ کرنا چاہیے کہ آئی ایم ایف کو سمجھانا چاہیے. انہوں نے کہا کہ ہم میں نے بھی بات کی ہے آئی ایم ایف کے پریزیڈنٹ سے, اور ہم ہر ممکن کوشش کریں گے کہ ان کی جو کنڈیشنز ہیں ان کو ہم پورا کریں, اور ہم اس ٹرینچ کو پورا کریں تاکہ ہم نائنتھ پروگرام کے اندر ہم آرام سے جو ہے نا نائنتھ ٹرینچ کے لیے جا سکیں. یہ جون سے پہلے ان کو کرنا ہے, پھر وہ اسٹاف لیول ایگریمنٹ ہے, پھر اس کے بعد یہ ہے. اچھا زبیر صاحب, وزیر اعظم نے اس بات کو بھی, اس پر بھی زور دیا کہ جو چھوٹے صنعت کار ہیں, خاص طور پر جو چھوٹی انڈسٹریز ہیں یا بزنس مین ہیں, ان کو آسان شرائط کے اوپر قرضے فراہم کیے جائیں. اس پہ بھی پھر ریلیکسیشن دیکھا جائے گا آئندہ بجٹ کے اندر. وہاں ہم نے وزیر اعظم صاحب کو فگر دیے گئے کہ صرف 7% جو ہے نا وہ لیکوڈیٹی اویلیبل ہوتی ہے ایس ایم ایز کے لیے, اور باقی جو ہے نا 93% جو ہے وہ تو جو ہے بڑے لوگ لے کے جاتے ہیں. اس کا کوئی ایکویلیبریم ہونا چاہیے. ہم کو ایس ایم ایز کو جو ہے نا فائنینشیل کے لیے ان کی مدد کرنی چاہیے, ان کو فائنانس اویلیبل کرنا چاہیے. یہ بھی بات ہوئی ہے ایس ایم ایز کی, بیک بون ہوتے ہیں ایس ایم ایز, ان کو تو کرنا ہی چاہیے کسی صورت میں بھی. تو وہ بھی ساری باتیں ہوئی ہیں. فیصلے ظاہر اگلے 1-2 روز کے اندر ہوں گے. کچھ فیصلے ہو گئے ہیں, جیسے یہ ریزرو پہ ٹیکس نہیں لگنے والا وہ فیصلہ ہو گیا, اور جو ہے نا وہ فکس ٹیکس والا ہو گیا ہے. باقی جو گیس کے, بجلی کے جو معاملات ہیں ان کو بھی اگلے 1-2 روز کے اندر حل کریں گے. سبسڈی اور نو سبسڈی کی بات کریں گے, ڈی ایل ٹی ایل کی بات کریں گے, سیس ٹیکس کی جو زیرو ریٹنگ کی بات کریں گے ایکسپورٹ سیکٹرز کی, وہ بھی انشاءاللہ آنے والے 1-2 دنوں کے اندر یہ ہوگا. مگر یہ میں ضرور کہوں گا کہ پرائم منسٹر کی جو اپروچ تھی وہ ٹورڈز ایکسپورٹ بہت پازیٹیو تھی, اور ان کی باڈی لینگویج بہت پازیٹیو باڈی لینگویج تھی, اور وہ دے ریئلی وانٹیڈ ٹو ہیلپ دی ایکسپورٹ سیکٹر. اسی طرح سے بھی جو ہے نا پاکستان کا ایکسپورٹ جو ہے وہ بڑھ جائے. ٹھیک ہے, لیکن یہ بھی کہا کہ حکومت جو ہے وہ صنعتوں کو سستی توانائی فراہم کرے گی. اب بجلی کے بل یہاں پر بڑھ رہے ہیں, گیس پریشر نہ ہونے کی وجہ سے انڈسٹریز بھی بند ہوئی ہیں, ان کا ریسیپروکل کیا ہے, کس طرح سے فراہم کریں گے سستی توانائی؟ اسی لیے تو میں نے آپ سے کہہ رہا ہوں نا, اسی کے لیے جو انہوں نے دیے ہیں ڈائریکٹیوز, کامرس منسٹر نوید قمر صاحب کو دیے کہ آپ اور مصدق ملک صاحب اور یہ جو ہے بیٹھ کے اس کو ان معاملات کو حل کریں. تو اگلے 1-2 روز کے اندر 2 روز کے اندر انشاءاللہ تعالیٰ وہ حل کی طرف ہم لے جائیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے. اچھا ایک چیز اور ہوئی ہے, پاکستان نے بجٹ تجاویز کے لیے آئی ایم ایف سے جو ہے وہ تجاویز بھی شیئر کی ہیں.
کیا لگتا ہے کہ پاکستان نے جو اس وقت اہداف رکھے ہیں خاص طور پہ ایف بی آر کے اور پھر اسٹیٹ بینک ڈار صاحب نے کیٹیگوریکلی منع کیا کہ ہم نے کوئی تجویز ہم نے کوئی شیئرنگ نہیں کی، نہ ہم کوئی ان کو پوچھ کے بجٹ بنا رہے ہیں، ہم سوورن اسٹیٹ ہیں، بالکل کلیئر کٹ انہوں نے بات کی ہے۔ ہم ضرور مشورہ لیتے ہیں، ضرور یہ چیزیں بتاتے ہیں کہ یہ ٹیکسز ہیں، ہم یہ ٹیکس کلیکٹ کر کے اتنا ریونیو آئے گا، جو جس طرح سے ہم ہمیشہ آئی ایم ایف سے بات کرتے ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ بجٹ آئی ایم ایف یہاں سے بن کے آ رہا ہے، یہ انہوں نے کیٹیگوریکلی بالکل کلیئر بات کی۔ ٹھیک ہے، لیکن یہ جو اس وقت بجٹ کے اندر ترامیم کی جانی ہے، پھر یہ بھی کہا گیا آپ نے کہ فرینڈلی بجٹ نہیں ہوگا، پھر ریلیکسیشن دینے کی باتیں کی جا رہی ہیں۔ دوسری طرف آئی ایم ایف کے اوپر بھی وزیر اعظم نے بات کی کہ پرانا جو معاہدہ تھا وہ توڑا گیا، پھر اس کا خمیازہ سب نے بھگتا ہے جو اس وقت سچویشن بلڈ ہو چکی ہے۔ لگتا ہے آپ کو کیا جو اس وقت آئی ایم ایف سے معاہدہ ہونے جا رہا ہے اس میں کچھ نہ کچھ ریلیکسیشن ہوگا بجٹ کو لے کر؟ پھر دیکھیں جی، میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اگر جو ہے نا سچی بات یہ کہ بڑا پلیزنٹ سرپرائز تھا جس طرح سے آج کی میٹنگ ہوئی ہے۔ اس میں بہت زیادہ جو ہے نا ہم نے انڈسٹری کی سپورٹ کی باتیں کی ہیں، پرائم منسٹر نے ان کو اگری بھی کیا ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ کنسٹرینٹس ہیں، فائنینشیل کنسٹرینٹس ہیں، آئی ایم ایف کے ایگریمنٹس ہیں، آئی ایم ایف کے ڈائریکٹیوز ہیں، لیکن پھر بھی ہم نے اپنی انڈسٹری کا ہم خیال رکھیں گے اور انڈسٹری کو ہم اور اس کے اندر گروتھ ہے۔ آج کی جو میٹنگ کا جو ٹاپک تھا وہ انڈسٹریل گروتھ ہی تھا، انڈسٹریل گروتھ کیسے آئے، ریٹارڈیشن کی جگہ پہ ہم اوپر کیسے جائیں، وہی اسی کی طریقے سے اسی کے اوپر بات چل رہی تھی کہ ہم انڈسٹری کو کیسے بڑھائیں۔ تو ہم تو یہ بات کر رہے ہیں، اس کے لیے ہم نے بہت ساری باتیں کی ہیں، انفراسٹرکچر کی، اس کی، تو اب آگے آنے والے دنوں میں صحیح پتہ چلے گا کہ کیا ہوگا۔ اچھا، یہ جو پاکستان سے کی بات کی جا رہی ہے، ابھی میں نے پچھلے سوال میں بھی آپ سے پوچھا بجٹ تجاویز کے حوالے سے آئی ایم ایف سے جو شیئر کی ہیں، اس پر آپ کا کیا انالیسز ہے کہ جو آسان شرائط کے اوپر یہ معاہدہ طے پایا جائے گا یا پھر ایک دفعہ ہمیں جو ہے وہ چیزیں جو ہے فیس کرنی پڑیں گی؟ مجھے گٹ فیلنگ یہ ہے کہ جی مجھے لگتا ہے کہ اسٹاف لیول ایگریمنٹ ہو جائے گا، کیونکہ جب پرائم منسٹر بات کرتا ہے کسی کی کنٹری کے ہوں اور تو وہ اگر کنونس کرتا ہے کہ جی جو آپ کی ہوں گی ہمارے پاس، اور ڈار صاحب بھی کوشش میں لگے ہوئے ہیں کہ جی کسی طرح سے جو نہیں ہو جائے، پر دیکھیں اس کا ہونا ضروری ہے ملک کے لیے۔ اگر آپ نے آئی ایم ایف کا جو ایگریمنٹ اگر نہیں ہوگا تو مشکلات کچھ دوسری طرح کی ہوں گی، اگر ہو جائے گا تو مشکلات کچھ دوسری طرح کی ہوں گی، ہم اس کو ٹیکل کر سکیں گے۔ ایک طرف سے ہمارا مائنڈ کلیئر ہو جائے گا، یہ آئی ایم ایف نہیں ہے اور یہ نہیں ہے ہمارا جو ہے نا وہ خدا نخواستہ ڈیفالٹ کریں گے، یہ ساری چیزیں جب ختم ہو جائیں گی تو آگے بات تو بن سکتی ہے نا، ہم آگے چل سکتے ہیں، ہم اپنے کاموں پہ کنسنٹریٹ کر سکتے ہیں۔ میرے خیال سے معاہدہ ہونا چاہیے اور ہم کو اللہ سے اچھی امید رکھنی چاہیے۔ اچھا زبیر صاحب، اسٹاف لیول ایگریمنٹ کو بھی ذرا سا آپ الیبوریٹ کیجیے گا اس ٹرم کو، تاکہ ہمارے جو ویورز آپ کو سن رہے ہیں اور آپ کا تجزیہ اس وقت جو ہے وہ آپ کے انالیسس کو جو ہے وہ سنا جا رہا ہے، وہ بھی آسان لفظوں میں ذرا سا اس کو بیان کیجیے گا۔ جی، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو نیگوشیٹنگ ٹیم ہے، جو مذاکرات کرنے والی ٹیم ہے، وہ آگے اس کی رپورٹ دے گی، ان کا جو اپنا جو اسٹاف ہوتا ہے، جو ان کا جو ایک طرح کی جو لوگ ہوتے ہیں، وہ ان کے ساتھ جو نیگوشیٹنگ ٹیم ہوتی ہے اس کے ساتھ ایک ایگریمنٹ ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے جی، اس ایگریمنٹ کو اسٹاف لیول ایگریمنٹ کہتے ہیں۔ اسٹاف لیول ایگریمنٹ کے بعد یہ بورڈ میں جاتا ہے اور پھر فائنلی اس کو اپروول آئی ایم ایف کا بورڈ دیتا ہے اور وہ جو ہے نا وہ اپنی وہ امپلیمنٹ ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، اگر آئندہ بجٹ کی بات کی جائے تو قرض اور سود کی ادائیگیوں کے لیے 8,000 ارب روپے مختص کرنے کی بات کی گئی ہے۔ اب اس بجٹ کے اندر یہ جو قرض سود سمیت واپس کرنا ہے، یہ ذرا سا اس کو آپ اگر ایکسپلین کریں کہ کن کن بینکس کو یہ جانے ہیں واپس؟ سوری میں سمجھا نہیں ہوں، آپ کا سوال نہیں سمجھا، دوبارہ میں۔ آئی ایم ایف سے جو شیئر کیا گیا ہے، تجاویز شیئر کی گئی ہیں، اس کے اندر یہ بات بھی سامنے رکھی گئی کہ قرض کی مد میں جو قرض کے ساتھ جو سود ادا کر رہا ہے 8,000 ارب روپے مختص کیے گئے آئندہ بجٹ کے اندر۔ یہ کن کن آرگنائزیشنز کو جانا ہے، کون کون سے بینکس اس میں شامل ہیں؟ یہ کوئی خلاصہ نہیں کیا، نہ ہمیں بھی بتایا گیا کون سے بینک ہے، وہ تو ظاہر ہے سب کو پتا ہے کہ کیا ہے، لیکن کوئی ایسے فگر وہاں وچ نیم کچھ بھی نہیں ہوا جی۔ اچھا، آئی ایم ایف سے اگر نان ٹیکس آمدن کے ذریعے 2.5 ٹریلین روپے اکٹھے کرنے کی تجویز بھی شیئر کی گئی ہے، یہ کیسے اکٹھے کر سکیں گے؟ ان چیزوں پر بات ہوئی ہے؟ نان ٹیکس ریونیو میں آج بھی ایسی بات نہیں ہے، نان ٹیکس ریونیو میں آج بھی 1 سے 1.5 بلین ڈالر میں اکٹھا جو ہے نا نان ٹیکس ریونیو کی طرح ہماری ایکسپورٹس ہوتی ہیں، جس کو آپ کہتے ہیں نان ٹیکس ریونیو، تو وہ تو نان ٹیکس ریونیو کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو آپ کو کمیشن سے آتا ہے، جو آپ کو پورٹ پہ اس چارجز میں آتا ہے، اس کے مختلف ہیڈز آف اکاؤنٹ ہوتے ہیں
जिसको नॉन टैक्स रेवेन्यू कहते हैं। एक वो रेवेन्यू होता है जो टैक्सेस के जरिए आता है, या इनकम टैक्स, सेल्स टैक्स, एक्साइज, इसके अलावा जो टैक्सेस आते हैं, इसके अलावा जो हमारे पास पैसे आते हैं, उसको नॉन टैक्स रेवेन्यू कहते हैं। ठीक है, अगर स्टेट बैंक के मुनाफे से 9 अरब रुपए की बात भी कही कि इकट्ठे किए जाएंगे, फिर पीडीएल से भी 750 अरब रुपए इकट्ठे किए जाएंगे, तो आईएमएफ को ये सारे प्लान बताए जा रहे हैं, एक्सप्लेन किए जा रहे हैं कि कैसे इकट्ठे किए जाएंगे? ये भाई मुझे तो नहीं पता कि करेंगे, लेकिन मेरा ख्याल है कि बिल्कुल हो रहा है। ये पाकिस्तान ने जो बजट तजावीज़ है वो आईएमएफ से शेयर किए हैं, वो उसकी ये तफसीलात है। ऑन बोर्ड ये देखें, अखबारों की खबर थी, उसका डिनाइल किया आज। अच्छा। के अंदर डार साहब ने उसको डिनाई किया कि नहीं, हम बता के बजट नहीं बना रहे हैं, हम सॉवरेन नेशन है, हमने बात की है। तो अगर है भी, देखें हमने उनसे ट्रेंच लेनी है, तो अगर कोई ऐसी बातें होती हैं जिसको डिस्क्लोज करना है आईएमएफ को, तो मेरी जाती राय है कि अंदर कोई ऐसी कोई बुराई नहीं है। क्योंकि आप आज अगर किसी छोटे से छोटा आदमी अगर बैंक को कर्जा लेने जाता है, तो बैंक तमाम सवालात पूछता है, पैदा कहाँ हुए, माँ का नाम क्या है, फलाना क्या है, वो सब कुछ लिखवा देते हैं, 15, 20, 25 साइनें करवाते हैं, फॉर्म के हर जगह पे साइन होती है। तो वो तो मतलब एक रूटीन है कि मैं अपने पैसे आपको दे रहा हूँ, सेव कैसे करूंगा, और एबिलिटी टू पे को चेक करते हैं, चाहे छोटा कारोबार हो, आम बैंकिंग हो या आईएमएफ हो। बैंकिंग तो बैंकिंग है जी, उसके अंदर जो है वो ये मेक श्योर करते हैं कि आपके पास अहलियत होगी पैसे वापस देने की या नहीं होगी। ये जो कहते हैं ना कि आईएमएफ ने कहा कि आप गैस के रेट बढ़ाओ, आईएमएफ वो रेवेन्यू के जो है ना रिसोर्सेज पैदा करने का कहता है। वो कहता है कि आप गैस के रेट बढ़ाएं तो आपका ये रेवेन्यू यहाँ आएगा, तो आप हमको वापस करेंगे ना हमारे पैसे। वो पैसे कर्जा है, एड नहीं है। जब कर्जा है तो कर्ज देने वाला ये देखता है कि आपके पास ये एबिलिटी होगी कि आप मेरे पैसे वापस कर सकें। यही एबिलिटी टू पे वाला मामला है जिसके जरिए से सारी बातें होती हैं। और ये अगर किसी आम बैंक में जाएं तो भी यही होता है। तो ये तो आईएमएफ है, तो ये अगर आपके पास अगर अपने आमदनी के जराए आपको देखना चाहते हैं, तो अगर नहीं दिखाएंगे तो वो नहीं देंगे पैसे। उनकी अगर तसल्ली नहीं होगी तो पैसे नहीं आएंगे। अच्छा जुबैर साहब, अदम इस्तेहकाम की वजह से मुआहिदा तय नहीं पाया जाता, उसमें बहुत हद तक बेहतरी आई है, मुआशी इस्तेहसाल भी होता दिखाई दिया माजी के अंदर, उसको भी बड़ा कंट्रोल करके रखा। खासतौर पर अगर डार साहब की बात की जाए या फिर इस हुकूमत की बात की जाए, पाकिस्तान 30 जून से पहले जो है वो आईएमएफ के साथ प्रोग्राम जो है वो मुकम्मल करना चाहता है। तो आपकी एज अ बिजनेसमैन, आपकी एक्सपर्टीज़ को सामने रखते हुए आपकी सजेशंस क्या है कि किन चीज़ों पर गौर करना चाहिए कि ये मुआहिदा, ये जो इस वक्त प्रोग्राम है, ये मुकम्मल तौर पर तय पाया जाए? ये आईएमएफ के साथ जो हुकूमत का जो मुआहिदा है वो ऐसी कोई मतलब ऐसा नहीं कि मेरा और आपका मुआहिदा है। ये इंटरनेशनल एजेंसी है, हम आईएमएफ के मेंबर हैं बोर्ड के। हम उसके साथ हमारी बोर्ड होता यह है कि आईएमएफ भी सारे मुल्कों के पैसों से बना है। जो मुल्क तकलीफ में होगा उसको वो लैंडिंग करेंगे ताकि वो उसकी जो खुदा न खास्ता उसका डिफॉल्ट ना हो और वो बच जाए, उसकी मईशत चल निकले। ये उसी के लिए बना हुआ है। तो मैं समझता हूँ कि आईएमएफ को जो है ना पाकिस्तान की तरफ नर्म रवैया रखना चाहिए। और क्योंकि हम ये समझते हैं कि $8 बिलियन की जो की शर्त है, सऊदीया से आ जाएंगे और चाइना से और यूएई से, जो भी हमारे दोस्त ममालिक हैं, उनकी अंडरस्टैंडिंग ये जो हमने अंडरस्टैंडिंग उनको दी है, तो हम 1.2 बिलियन देंगे। 1.2 बिलियन की कोई बड़ी वैल्यू नहीं है, लेकिन वैल्यू इस बात की है कि जब आप आईएमएफ से आप साइन करते हैं एग्रीमेंट, तो ऑटोमेटिकली जो है ना आपका जो है ना बाकी जितने डोनर्स होते हैं वो आपको भरोसा करके जो आपको लोन देने वाले लोग होते हैं, पेरिस क्लब हो गया, लंदन क्लब हो गया, एशियन डेवलपमेंट बैंक हो गया, वो सारे फिर आपको कर्जा देते हैं इसलिए कि आपने आईएमएफ का इम्तिहान पास कर लिया। यही तरीक़ेकार है और ये सालों से यही हो रहा है। हमारा 22वां प्रोग्राम है जो हमने अभी जो है ना उसको किया। अभी जो चल रहा है वो 22वां प्रोग्राम है पाकिस्तान की तारीख में आईएमएफ का। तो आई मीन इट इज अ रूटीन और ये इस तरह से होता है। ठीक है। अच्छा जुबैर साहब, आपने बड़ा पॉजिटिवली इसको लिया कि इंटरनेशनल एक ऑर्गेनाइजेशन है और उसके मेंबर हैं, लेकिन आईएमएफ की अगर बात की जाए और गुज़िश्ता हुकूमतों की अगर हुकूमत की भी बात की जाए, जिसका तस्करा आज वज़ीर आज़म साहब ने खुद किया, आईएमएफ को बड़ा नेगेटिवली दिखाया गया। खासतौर पर एक छोटे बिजनेसमैन को देख लिया जाए, एक दुकानदार को अगर यहाँ पर कोट किया जाए, तो उसके लिए तो आईएमएफ बड़ा एक नेगेटिव टर्म हो चुकी है इस वक्त। इसाक डार साहब जो है ना वो ये बात करते हैं कि इतनी हार्श कंडीशंस होंगी तो हम कोई बेगर्स नहीं हैं, हम भी मेंबर्स हैं, तो हमको मेंबर की तरह ट्रीट किया जाए। ये नहीं कि वो ये कहते हैं कि जो इंटरनेशनल नॉर्म्स हैं और जो है ना हमारी जो कंडीशंस हैं उसको हम नहीं मानेंगे या नहीं मानते हैं। जहां तक हमारे वसाइल हैं
जहां तक हम उसको पूरा कर सकते हैं वहां तक पूरा करने को डार साहब भी तैयार है, हुकूमत भी तैयार है। ठीक है। अच्छा जुबैर साहब, एक आखिरी कमेंट भी चाहूंगा एक्सपोर्टर्स के लिए, खास तौर पे स्टार्टिंग में बात यहाँ इस तरफ निकल आई थी, एक्सपोर्टर्स के लिए क्या इस वक्त बजट के अंदर जो है वो खुशी की बात है, और फैसिलिटीज क्या होंगी, किस तरह से किन किन चीजों में सेक्टर्स में सब्सिडीज देने जा रहे हैं? देखिए, एक्सपोर्टर्स के जो मामलात हैं वो 4-6 ही हैं। सबसे बड़ा मामला जो है वो इंटरेस्ट रेट का है। ठीक है। शरह सूद को नीचे लाना है, फिर आपके सेल्स टैक्स जो रिफंड है उनको एक्सपेडाइट करके फौरी तौर पर वापस लेना है, जीरो रेटिंग को इंट्रोड्यूस करना है, डीएलटीएल के जो क्लेम्स बाकी हैं उनको हमको वापस मिलने चाहिए। यही 4-6 जो हमारी जो प्रॉब्लम्स हैं जिसकी वजह से हम बात करते हैं। और लॉन्गर रन के अंदर हम मेक पाकिस्तान की बात करते हैं, लोगो मेड इन पाकिस्तान की सेलेबल कमोडिटी बनाने की बात करते हैं, यूएस में ईयू में लॉबिस्ट हायर करने की बात करते हैं। ये जो नहीं, ये सारी चीजें जो हम उनसे बात करते हैं ये मुल्क के मफाद में है। अगर ये होगा तो हमारा एक्सपोर्ट बढ़ेगा, तो हमारा जो करंट अकाउंट डेफिसिट है, ट्रेड अकाउंट डेफिसिट है, उसको हम कम करने में कामयाब हो। ठीक है, बहुत शुक्रिया जुबैर मोतीवाला साहब, आपकी एक्सपर्टीज़ का, आपके एनालिसिस का, और बजट ट्रांसमिशन में भी आप हमारे पैनल का हिस्सा होंगे। जुबैर मोतीवाला, चीफ पैटर्न के CCI, हमारे साथ मौजूद थे। एक वक्फे की तरफ जाएंगे, उसके बाद बात करेंगे मुर्तज़ा वहाब, जो कि तर्जुमान सिंध हुकूमत भी हैं और साबिक एडमिनिस्ट्रेटर कराची भी हैं। उन्होंने क्रिमिनल प्रोसीजर और पाकिस्तान पीनल कोड और कानूनी शहादत की अहम शिकों से मुतालिक आला सतह का इजलास जो है वो कंडक्ट किया है। किन चीज़ों पर बात की गई है आपको बताएंगे एक ब्रेक के बाद।